खुदावंद यसू मसीह के ज़िंदा और पुरजलाली नाम में अज़ीज़ व मैं आपका खादम हन्नू गौरी और एक बार फिर खुदा के कलाम को आपके पास लेकर आया हूँ। और आज हम मुकाशवा की सीरीज़ को के आगे बढ़ते हुए की सीरीज़ में हम आगे जाएंगे। तो आज हम देखेंगे कि मुकाशवा के 7वें बाब को आज हम स्टडी करेंगे। मुकाशवा के 7वें बाब के अंदर जो है इसराइल के 1,44,000 अफराद पर जो है वो मोहर की जाती है। अगर आप इसकी इंपॉर्टेंस को पढ़ेंगे तो इसका स्टार्ट यूँ है, मुकाशवा उसका 7 बाब उसकी पहली आयत। इसके बाद मैंने ज़मीन के चारों कोनों पर 4 फरिश्ते खड़े देखे। ये 4 फरिश्ते, अब ये सवाल होता है 4 फरिश्ते कौन हैं जो, और वो ज़मीन की चारों हवाओं को थामे हुए थे। 4 फरिश्ते अजीज़ों वो हैं जो बंधे हुए हैं और उनको खोला जाएगा। ये 4 फरिश्ते अलग हैं। ये 4 फरिश्ते हकीकत ये 4 कारीगर हैं। यही 4 कारीगर, ये 4 कारीगर भी हैं, ये 4 सवार भी हैं, ये 4 रथ भी हैं और ये 4 फरिश्ते भी हैं। एक ही इन 4 शख्सियात को डिफरेंट नामों से डिफरेंट अंबिया कराम के सहीफ़ों के अंदर बताया गया है। ये 4 जो कारीगर हैं, ये 4 जो फरिश्ते हैं, ये ज़मीन पर चारों हवाओं को थामे हुए हैं। और मशरिक से एक जो फरिश्ता है, एक और फरिश्ता आता है और वो मोहर लेकर आता है और वो उनसे कहता है, फिर मैंने एक और फरिश्ता को जिंदा खुदा की मोहर लिए हुए मशरिक से ऊपर की तरफ आते देखा। उसने उन 4 फरिश्तों से जिन्हें ज़मीन और समुंदर को ज़र पहुँचाने का अख्तियार था, बुलंद आवाज़ से पुकार कर कहा कि जब तक हम अपने खुदा के बंदों के माथे पे मोहर ना कर लें, ज़मीन और समुंदर और दरख्तों को ज़र ना पहुँचाना। और जिन पर मोहर की गई थी मैंने उनका शुमार सुना, बनी इसराइल के सब कबीलों में से 1,44,000 पर हर कबीले में से लिए गए। 1,44,000 12 कबीलों में से 12,000 लिए गए और इस तरह 1,44,000 का शुमार हुआ। ये दरहकीकत क्या है? ये क्या है अज़ीज़ों? आप क्या इसका मुकाशफा आप जानना चाहते हैं कि ये क्या है? 4 फरिश्ते जो खड़े होकर ज़मीन की हवाओं को थामे हुए हैं और ये मुकाशफा के अंदर 1,44,000 को जमा कर रहे हैं। मैं चाहता हूँ कि आप इस मुकाशफा को समझें। अब आपके लिए समझना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन हम मत्ती के अंदर इस मुकाशफा को पढ़ेंगे। आपके लिए सुनने में ये हैरानकुन बात होगी कि मत्ती के अंदर इन 1,44,000 का जिक्र कहाँ से आ गया। सबसे पहले हम चलते हैं यसाया 11 बाब के अंदर। यसाया 11 बाब उसकी 10वीं आयत। और उस वक्त यूँ होगा कि लोग यस्सी की उस जड़ के तालिब होंगे जो लोगों के लिए एक निशान होगा और उसकी आरामगाह जलाली होगी। याद रखिएगा अजीज़ों, यस्सी के तने से कौंपल निकलेगी और उसकी बराबर और उसकी जड़ों से एक बराबर शाख निकलेगी। एक बार यस्सी के तने से कौंपल निकल चुकी है, वो खुदा यसू मसीह थे। और दूसरी बार जो है वो जड़ निकलेगी, जो लिखा है यस्सी की उस जड़ के तालिब होंगे, लिखा है उसकी जड़ों से एक बराबर शाख निकलेगी। ये वो खुदा यसू मसीह का बंदा है जो मुकाशफा पर गालिब आएगा। अब लिखा है कि उस वक्त यूं होगा कि लोग यस्सी की उस जड़ के तालिब होंगे जो लोगों के लिए एक निशान है और उसकी आरामगाह जलाली है। उस वक्त यूं होगा कि खुदावन दूसरी मर्तबा, क्या लिखा है? सेकंड टाइम खुदावन दूसरी मर्तबा जब काम करेगा तो वहां लिखा है कि खुदावन दूसरी मर्तबा अपना हाथ बढ़ाएगा और अपने लोगों का बकिया जो बच रहा हो असूर और मिस्र और फरतूस और कुश और इलाम और सिनहार और हेमात और समुंदर के अतराफ से वापस लाएगा। समुंदर के सारी दुनिया में से खुदावंद वापस लाएंगे अपने लोगों को। और वो कौमों के लिए एक झंडा खड़ा करेगा और उन इसराइलियों को, किनको? उन इसराइलियों को जो खारिज किए गए हों जमा करेगा। वो सब बनी यहूदा को जो परगंदा हो गए ज़मीन के चारों अतराफ से फराम करेगा। लिखा चारों तरफ से। पहली बात क्या बोली कि वो समुंदर के अतराफ से उनको वापस लाएगा। खारिज शुदा इसराइलियों को, ये 10 कबाइल जो असीर होकर चले गए और वापस ना आए, इनको वापस लाएगा। वो झंडा खड़ा करेगा और खारिज शुदा को जमा करेगा और सब बनी यहूदा को जो परगंदा हो गए ज़मीन के चारों तरफ से फराहम करेगा। ये कौन फराहम कर रहा है? क्या लिखा है मुकाशफा के अंदर? मुकाशफा के अंदर क्या लिखा है? मुकाशफा के अंदर ये लिखा है अजीज़ों कि मैंने एक फरिश्ता को जिंदा खुदा की मोहर लिए हुए मशरिक से ऊपर आते देखा। मैंने एक और फरिश्ता को जिंदा खुदा की मोहर लिए हुए मशरिक से ऊपर की तरफ आते देखा और उसने उन 4 फरिश्तों से जिन्हें ज़मीन और समुंदर को ज़र पहुँचाने का अख्तियार था कहा, बुलंद आवाज़ से कहा कि जब तक हम अपने खुदा के बंदों के माथे पे मोहर ना कर लें। ये मोहर करने का अख्तियार इस बंदे को दिया गया है जो मशरिक से उस मोहर को लेकर आ रहा है।
اور یہ جو ہے مہر کرنا شروع کر رہا ہے۔ در حقیقت یہ خدا کے اس کام کو سر انجام دیا جا رہا ہے۔ یہ خارج شدہ اسرائیلیوں کو، پرگندہ جو ہو گئے تھے یہودا، اس کو جمع کیا جا رہا ہے۔ تو یہ در حقیقت جو 1,44,000 ہیں، در حقیقت یہ 1,44,000 صرف 1,44,000 نہیں ہے، یہ در حقیقت ایک بہت بڑا ایک مجمع ہے جو اکٹھا کیا جائے گا پوری دنیا میں سے۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ 1,44,000 برہ کے 120 کی جماعت کی طرح بھی ہو سکتے ہیں، جس طرح یہ خداوند یسوع مسیح کی 120 کی جماعت تھی، اسی طرح 1,44,000 کی بھی برہ کی جماعت ہو سکتی ہے۔ لیکن جب ملکی سطح پر ہم دیکھیں تو 1,44,000 در حقیقت یہ بہت بڑی ایک امتوں اور سارے قبائل میں سے خداوند جمع کر رہے ہیں، جو بڑے کروڑوں کی تعداد میں جو ہے وہ خدا پوری دنیا میں سے اپنے لیے لوگوں کو لے گا۔ تو اس کے ڈیول مطلب ہیں، 1,44,000 در حقیقت وہ بندے بھی ہو سکتے ہیں جو برہ کے پیچھے چلیں گے، اور 1,44,000 یہ اجتماعی طور پر پوری دنیا کے لوگوں کو بھی کہا گیا ہے۔ تو یہ دونوں اس کے ڈیول مطلب میں اپنے پاس رکھتا ہوں۔ میں نے یہ جو جمع کرنے کی بات ہے یہ یسایہ 11 میں سے پڑھی، یسایہ 11 باب اس کی 10 آیت میں خداوند در حقیقت جمع کیا کر رہا ہے؟ یہ 1,44,000 در حقیقت کیا ہے جو جمع ہو رہے ہیں؟ خداوند دوسری مرتبہ اسرائیل کو جمع کر رہا ہے، اور یہی بات متی 24 کے اندر ایگزیکٹ لکھی گئی ہے۔ یسایہ 11 کی بات اور مکاشفہ 7 کی بات لکھی گئی ہے، متی اس کا 24 باب 30 آیت سے پڑھ لیتے ہیں۔ اور اس وقت ابن آدم کا نشان، وہاں کیا لکھا ہے؟ لوگ یسی کی اس جڑ کے طالب ہوں گے جو لوگوں کے لیے ایک نشان ہوگا۔ کیا لکھا ہے؟ جو لوگوں کے لیے ایک نشان ہوگا، یسی کی جڑ۔ اور یہاں کیا لکھا گیا ہے؟ اس وقت زمین، لکھا ہے اس وقت ابن آدم کا نشان آسمان پر۔ یہ اس شخص کا نشان ہے جو خداوند یسوع مسیح کا بندہ ہے در حقیقت جو کام کرے گا۔ ابن آدم کا نشان جو ہے وہ آسمان پر دکھائی دے گا۔ اس وقت زمین کی سب قومیں چھاتی پیٹیں گی اور ابن آدم کو بڑی قدرت جلال کے ساتھ آسمان کے بادلوں پر آتے دیکھیں گی۔ یہ چیز اب پڑھیں عزیزوں۔ اور وہ نرسنگے کی بڑی آواز کے ساتھ، کون سا نرسنگا؟ 7واں نرسنگا میرے عزیزوں، 7واں نرسنگا۔ اور وہ نرسنگے کی بڑی آواز کے ساتھ اپنے فرشتوں کو بھیجے گا۔ کس کو بھیج رہا ہے؟ اپنے فرشتوں کو۔ یہ ہیں وہ 4 فرشتے جو بھیجے جا رہے ہیں، یہ ہیں جو 4 کاریگر جو بھیجے جا رہے ہیں۔ یہ اس کے برگزیدوں کو چاروں طرف سے کیا کریں گے؟ آسمان کے اس کنارے سے اس کنارے تک جمع کریں گے۔ میں آپ کے لیے پھر پڑھ دوں، آپ کو ابہام نہ رہے کہ میں کہاں کی بات کو کہاں لنک کر رہا ہوں۔ یہ سب لنک ہے، ایمان والوں کے لیے سب لنک ہو جائے گا، آپ بیٹھے کے بیٹھے رہ جائیں گے۔ خداوند خود للکار، آسمان سے جو ہے خدا کے نرسنگے اور مقرر فرشتے کی آواز۔ اس چیز کو سمجھیں جو لکھا گیا کلام میں کہ خداوند خود نرسنگا پھونک رہا ہے۔ ذکر نبی کی کتاب میں لکھا خداوند خود نرسنگا پھونکے گا، اور یہ خداوند ہی ہیں جو 7واں نرسنگا جو بجوا رہے ہیں۔ یہ دور ہے خداوند اپنے بندوں کو جو کام دے رہا ہے، لکھا ہے خداوند خود نرسنگا پھونکے گا، اور وہ نرسنگے کی بڑی آواز کے ساتھ اپنے فرشتوں کو بھیجے گا، اور وہ اس کے برگزیدوں کو چاروں طرف سے آسمان کے اس کنارے سے اس کنارے تک جمع کریں گے۔ یہ کیا ہے؟ در حقیقت یہی وہ کلام ہے عزیزو جو برگزیدوں کو جمع کیا جا رہا ہے مکاشفہ کے اندر، جو وہ 4 فرشتے ہیں جو خدا کے برگزیدوں کو جمع کر رہے ہیں، 1,44,000 پہ مہر کر رہے ہیں۔ یسایہ 11 کے اندر لکھا ہے کہ خداوند خارج شدہ اسرائیلیوں کو جمع کرے گا، اور جو پرگندہ ہو گئے ان کو بھی جمع کرے گا، اور جو دیگر مصر، فتروس، الام، حمات اور دیگر اقوام کی قومیں ہیں، خداوند ان میں سے اپنے کبھی بازو سے دوسری مرتبہ ان کو جمع کرے گا۔ اور یسوع مسیح نے صاف کہا جب ابن آدم آئے گا تو وہ نرسنگے کی بڑی آواز کے ساتھ اپنے فرشتوں کو بھیجے گا، اور وہ اس کے برگزیدوں کو چاروں طرف سے، یسایہ 11 باب میں لکھا ہے کہ چاروں طرف سے، اور مکاشفہ کے اندر بھی وہ بات لکھی کہ دنیا کے اندر سے چاروں ہواؤں کو تھامے ہوئے ہیں۔ چاروں ہواؤں کو تھامنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ دنیا کے چاروں کونوں سے جو ہے وہ خدا کے لوگوں کو جمع کیا جائے گا۔ عزیزو یہ بات سمجھنے کی ہے، جب تک آپ کلام کو آگے سے پیچھے اور مڈ کے اندر اس کو لنک نہیں کریں گے تو آپ اس کو کبھی سمجھ نہیں سکتے۔ یسایہ 11 کو آپ پڑھیں، متی 24 کو آپ پڑھیں، اور پھر مکاشفہ 7 باب کو آپ پڑھیں، ان سب باتوں کو لنک کر کے جب تک ان مکاشفات کو نہیں پڑھیں گے آپ نہیں سمجھ سکتے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو عزیزو، شکریہ۔